अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज 9 जून 2023 और जुम्मतुल मुबारक का एक ख़ास दिन। आपने बहुत सारे वाक़यात सुने होंगे खिलाफत अहमदिया की, एक ज़िंदा खुदा के साथ ताल्लुक़ और फिर खुदा का अपने खलीफा की दुआएं सुनना। और बहुत सारे अहमदी अहबाब ने इनको बारहा कोट भी किया होगा, लेकिन आज एक बिल्कुल ताज़ा वाक़या मेरे पास पहुंचा और उसके अंदर क्योंकि मेरा अपना भी थोड़ा सा ताल्लुक़ रहा, तो मैंने समझा कि मैं दोस्तों के साथ वो शेयर कर दूं। कई साल पुरानी बात है कि हमारे जमात अहमदिया के एक खलीफा के हवाले से एक वाक़या कि उनको किसी ने पैगाम भेजा कि भाई इस तरह हमारा जो बच्चा है वो पैदाइश का मरहला है और वो मतलब ज़िंदगी और मौत का सवाल है, कोई समझ नहीं लग रही, बहुत बुरी हालत है जो बीवी की है, तो दुआ करें अल्लाह ताला को बेहतरी कर दे। वो इत्तला मिल गई उनको और वो रात सारी गुज़र गई। वो जो जिनकी डिलीवरी होनी थी उनके घर में औलाद पैदा हो गई और वो आराम के साथ सो गए। अगले दिन उन्होंने जाके जो उस वक़्त खलीफातुल मसीह सानी थे या खलीफा अव्वल थे, एग्जैक्टली याद नहीं, उनको जाके बताया फजर की नमाज के बाद कि हुजूर इस तरह अल्लाह ताला ने फजल फरमाया और हमें अल्लाह ताला ने औलाद से नवाजा। और तो उन्होंने कहा कि भाई नाम मुझे इस वक्त ज़हन में नहीं है उन बुज़ुर्गों का। उन्होंने कहा मियाँ आपने अगर आपको अल्लाह ताला ने औलाद से नवाज दिया था तो आप मुझे भी इतला कर देते, चले मैं भी थोड़ी देर सो लेता। मैं तो सारी रात अपने अल्लाह के हुजूर उसकी ज़िंदगी और बेहतरी की दुआ करता रहा। ये वाक़या कई दफ़ा हम सुन चुके हैं, लेकिन अभी आज जो ताज़ा वाक़या है मैं आपके साथ वो शेयर करने लगा हूँ उन लोगों के लिए कि जो लोग बाज़ ऐसी दुआओं की जो मकबूलियत के वाक़यात हैं उनको अपनी कम इल्मी की वजह से या दुनियादारी में इतने ज़्यादा बढ़ जाने की वजह से एक इत्तफाक समझते हैं, या वो समझते हैं कि आज के दौर की जो साइंस की तरक्की है उस वजह से ये काम हुआ है। इसमें अल्लाह ताला के खलीफा से दुआ करवाना, या और बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो शायद इस बात पे यकीन नहीं रखते कि अल्लाह ताला के जो मुकर्रर खलीफा हैं उनके साथ अगर इंसान का मजबूत ताल्लुक़ हो और उनको दुआ के लिए लिखा जाए, अभी लिखा ही जाता है खत, अभी भेजा भी नहीं जाता या अभी फैक्स भी नहीं होती, लेकिन इंसान के जो अंदर के जज्बात होते हैं जब वो अल्फाज में ढल जाते हैं, बेशक वो ज़ुबान के अल्फाज हों या वो एक कागज़ के ऊपर लिखे, खुदा ताला जो इंसान को पैदा करने वाला है वो उस जज्बात और उस खुलूस के बदले में वो दुआ कबूल कर लेता है। अभी वो लेटर पहुंचा भी नहीं होता। बहरहाल ये वो लोग समझ सकते हैं जिनके साथ ऐसे इत्तफाकात जो हैं वो हो चुके हों। मैं जो बात आपको बताने लगा था वो ये थी कि चंद दिन पहले मुझे हमारे एक अज़ीज़ हैं, उनका परेशानी के आलम में फ़ोन आया कि भी हमें ना प्राइवेट सेक्रेटरी साहब का फ़ैक्स नंबर भेज दे। मैंने कहा क्या हुआ, खैर तो है? उन्होंने कहा जी हमारे जो अज़ीज़ फ़लाँ शहर में हैं वो उनकी जो बीवी है वो हॉस्पिटल में है 2-3 दिन से, और डिलीवरी का जो मामला है बहुत ही ख़तरनाक शक्ल इख्तियार कर गया है। डॉक्टर बहुत परेशान हो गए हैं और उन्होंने बड़ी तशवीश का इजहार किया है कि हमें समझ नहीं लग रही कि क्यों ये ऐसे हो रहा है। नॉर्मल तो बच्चा जो है वो 1 दिन पहले या 2 दिन पहले पैदा हो जाना चाहिए था, टाइम ऊपर है और वो जो आसार होते हैं वो भी सामने नज़र आ रहे हैं, लेकिन वो हो नहीं रहा और ये बड़ी ख़तरनाक कंडीशन है, हमारी समझ से बाहर है। तो हम फैक्स करना चाहते हैं हुज़ूर अक़दस की खिदमत में। तो वो मैंने बाहर पता करके जो भेज दिया, तो वो दिन भी गुज़र गया। तो मैं इंतज़ार करता रहा कि शायद अब कोई जो है वो ख़बर आएगी, लेकिन मैंने जब फ़ोन किया 1-2 रोज़ के बाद तो वो उन्होंने बताया जी उस दिन जो है वो अल्लाह ताला ने बेटी से नवाजा। और फिर मेरी उनके जो नाना थे, यानी वो बच्ची जो पैदाइश हुई जिसकी उसके नाना से बात हुई, उन्होंने जो बात बताई, असल बात वो दोस्तों से शेयर करने वाली है कि वो कहते
بتاتے ہیں کہ میں نے جب ان کی بیٹی ہاسپٹل میں تھی اور ڈاکٹرز نے بتانا شروع کیا کہ بہت ہی خطرناک جو کنڈیشن ہے، سمجھ نہیں لگ رہی کیا ہے، بلڈ پریشر بہت زیادہ لو ہو چکا ہے اور یہ مطلب زندگی اور موت کا سوال ہے، اور ویسے بھی ڈلیوری کا جو معاملہ ہوتا ہے ایک لحاظ سے عورت کو نئی زندگی ملتی ہے، تو وہ پریشانی میں ان کا تعلق، وہ ڈیوٹیاں وغیرہ بھی کرتے ہیں ادھر، تو انہوں نے اپنے مربیان کو فیکس کے ذریعے نہیں، فون کے ذریعے جو بھی جن کا بھی ان کے پاس نمبر تھے دعا کے لیے وہ کہتے رہے۔ لیکن بتاتے ہیں کہ جب ہم نے وہاں یو کے حضور اقدس کی خدمت میں فون کے ذریعے ہم نے میسج ریکارڈ کروایا کہ بھئی ہم اس طرح یہ مسئلہ ہے اور بہت ہی کنڈیشن خطرناک ہے، تو 10 منٹ کے بعد اس میسج ریکارڈ 10 منٹ کے بعد ڈاکٹرز کی کال آئی اور انہوں نے کہا جی آپ کے بیٹی کے ہاں بیٹی ہوئی ہے اور وہ بالکل ٹھیک ٹھاک ہے۔ اب اس بات کے اوپر ہر انسان جو ہے وہ اپنا ایک رزلٹ نکالتا ہے، اپنی ایک سوچ رکھتا ہے کہ یہ دیکھیں جی یہ اتفاق بھی ہو سکتا ہے، لیکن ایک بات کلیئر ہے، ایک شکاری جب گلیل یا گن کے ساتھ ایک ٹارگٹ کے اوپر فائر کرتا ہے یا اس پہ گلیلے سے شکار کرنے کی کوشش کرتا ہے اور پھر اس کے ساتھ شکار ہو جاتا ہے، تو اس کا یہ مطلب نہیں آپ لے سے یہ اتفاق ہو گیا ہے۔ یہ جب آپ اتنے عرصے سے کوشش کر رہے ہیں، مختلف جگہوں پہ جاننے والوں سے دعاؤں کے لیے کہہ رہے ہیں، اور پھر آپ بہت ہی زیادہ اس کو اہمیت دیتے ہوئے خلیفہ وقت کی خدمت میں لکھتے ہیں یا فون کر کے کہ حضور یہ حالت ہے اور اس کے 10 منٹ بعد ہی آپ کو یہ خبر مل جاتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فضل کیا ہے، اب ڈلیوری ہو گئی ہے اور جان کا کوئی خطرہ نہیں ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں یہ زندہ خدا کا اپنے خلیفہ کے ساتھ ایک خاص مہربانی اور انعام کا تعلق ہے کہ اس نے اگر ایک خلیفہ اس دنیا کے لیے مقرر کر رکھا ہے۔ یہ اس وقت دنیا کے اندر ایک واحد خلافت جو جماعت احمدیہ کو اللہ نے عطا کر رکھی ہے، کوئی احمدی دنیا کے کسی کنارے میں ہو، کسی ملک میں ہو، کسی مشکل میں ہو، اس کے اوپر ایک رب، ایک خدا کے بعد اس دنیا میں بھی ایک سایہ ہے، اور وہ خلافت کا سایہ ہے۔ وہ اپنی ہر پریشانی خلیفہ وقت کے پاس بھیجتا ہے اس امید کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ان کی دعائیں سنے گا۔ کیوں کہ ہمارا یہ یقین ہے کہ خلیفہ خدا بناتا ہے، اور جو خلیفہ خدا بناتا ہے وہ پھر خدا اس کی پاسداری بھی کرتا ہے اور اس کی دعائیں بھی سنتا ہے۔ یہ تازہ ترین واقعہ میں آپ سے شیئر کرنا چاہتا تھا ان لوگوں کے لیے جو شاید کچھ کمزور ہوں گے، جن کا ایمان یہ اتنا ڈانوا ڈول ہوگا کہ بعض اتفاقات ہوتے ہیں۔ یہ میسج کے ساتھ آپ نے یہ جو نظارے دیکھے ہیں، یہ فرینکفرٹ کے وہ مناظر ہیں جو شام کو جب سورج غروب ہو جاتا ہے تو اس کے بعد جو شام اندھیرا آہستہ آہستہ بڑھنا شروع ہوتا ہے، تو میں تھوڑا اونچائی سے آپ کو دکھا رہا ہوں، اور ساتھ میرے دل میں یہ شوق پیدا ہوا کہ تازہ ترین واقعہ جو قبولیت دعا کا خلیفہ وقت کے ساتھ تعلق کی وجہ سے وہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کر دوں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو یہ توفیق دے کہ ہم خلیفہ وقت کے ساتھ اپنا تعلق مضبوط کریں اور اپنی ہر مشکل میں، ہر اعلیٰ خوشی کی بات میں سب سے پہلے خلیفہ وقت کو مقدم رکھیں، ان کے نالج میں لائیں، تاکہ اللہ تعالیٰ ہماری زندگیوں میں برکت شامل کر دیں۔ السلام علیکم۔